أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى صباح يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الحكيم وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صلوات پڑھتے محمد وعلیہ محمد. اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سب کو ایک مرتبہ پھر یہ توفیق دی کہ ہم ماہ مبارک رمضان کو درک کر رہے ہیں. یہ شکر کا مقام ہے، یہ شکر کی منزل ہے. ایک مرتبہ ہم پھر پروردگار عالم کے مہمان ہیں. ایک مرتبہ پھر اللہ نے اپنے دسترخوان پر ہمیں بلایا ہے، اپنے دسترخوان پر ہمیں دعوت دی ہے. دعا ہے کہ پروردگار اس مہینے کو ہم سب کے لیے برکت، رحمت، مغفرت اور عافیت کا مہینہ قرار دے. سورہ مبارکہ بقرہ کی آیت نمبر 183 183 کو عنوان کلام قرار دیا گیا ہے. یہ آیت آئے سیام کے نام سے جانی اور پہچانی جاتی ہے. اس آیت کو آیت صوم بھی کہا جاتا ہے، روزے کی آیت، صوم کی آیت، اس لیے کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے روزے کی فرضیت کا حکم بیان کیا ہے. اس آیت میں اللہ نے روزے کو صاحبان ایمان کے اوپر فرض قرار دیا ہے. لہجہ جو پروردگار نے اختیار کیا ہے وہ قابل توجہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا
कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान लाने वालों, ऐ मोमिनो, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज कर दिए गए जैसे तुमसे पहले वालों पर फर्ज किए गए थे। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम में तकवा पैदा हो जाए। ये माह रमजान बहुत ही अहम महीना है। ये माह रमजान बहुत ही मुबारक महीना है। इस महीने को बहुत ज्यादा फजीलत हासिल है दूसरे महीनों के मुकाबले। नबी करीम खत्मी मर्तबत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा इरशाद फरमाया माह मुबारक रमजान से पहले, जिसे खुतबा शाबानिया कहा जाता है, उस खुतबे में पैगंबर ने फरमाया, अय्युहन नास कद अक़बला इलैकुम शहरुल्लाह। ऐ लोगो, तुम्हारी तरफ शहरुल्लाह आ रहा है, तुम्हारी तरफ अल्लाह का महीना आ रहा है। इस महीने को अल्लाह की तरफ निस्बत दी गई है, इसको अल्लाह का महीना कहा गया है, शहरुल्लाह कहा गया। अगरचे माह रमजान के अलावा जो 11 महीने हैं वो भी खुदा के बनाए हुए महीने हैं। माह रजब भी खुदा का बनाया हुआ महीना है। माह शाबान भी अल्लाह का बनाया हुआ महीना है। लेकिन इन तमाम महीनों में माह रमजान को अल्लाह तबारक व तआला ने अपना महीना कहा है, शहरुल्लाह कहा है। तो कोई खुसूसियत होगी इस महीने में जो खुसूसियत माह शाबान में नहीं है। कोई खुसूसियत होगी इस महीने में जो खुसूसियत माह रजब में नहीं है। इसलिए कि अल्लाह ने इस महीने को अपनी तरफ मंसूब किया है, शहरुल्लाह कहा है, अल्लाह का महीना। और जो चीज अल्लाह की तरफ मंसूब हो जाती है उसकी एक खास अहमियत होती है, उसकी एक खास अजमत होती है। जैसे सारी जमीनें अल्लाह की बनाई हुई हैं, हर मुल्क की जमीन को अल्लाह ने पैदा किया है, तमाम जमीनों का खालिक और मालिक परवरदिगार है, मगर एक घर इस जमीन के ऊपर वो है कि जिसे अल्लाह ने अपना घर कहा है, बैतुल्लाह कहा है। तो बैतुल्लाह को जो खुसूसियत हासिल है वो दूसरे घरों को हासिल नहीं है। अल्लाह ने उसे अपना घर कहा है, अल्लाह ने उसे अपनी तरफ मंसूब किया है। तो जो चीज अल्लाह की तरफ मंसूब हो जाती है उसका एक खास एहतराम होता है, उसकी एक खास अहमियत होती है। सारे इंसान अल्लाह के बनाए हुए हैं, मगर कुछ इंसान वो हैं जिन्हें अल्लाह ने अपना मुंतखब करार दिया। कुछ इंसान वो हैं जिनकी रिसालत का ऐलान परवरदिगार ने किया, जिन्हें अल्लाह ने अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा, अपना नबी बनाकर भेजा, अपना रसूल बनाकर भेजा। इसलिए जब हम कलेमा पढ़ते हैं तो कहते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हम गवाही देते हैं कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। यानी दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि आम इंसान और होता है, रसूलुल्लाह और होता है।
ہم نے جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کا کلمہ پڑھا تو یہ کہہ کر کہ اشہد ان علی ولی اللہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ علی اللہ کے ولی ہیں، اللہ نے انہیں منتخب کیا ہے۔ تو جو چیز اللہ کی طرف منسوب ہوتی ہے وہ چیز قابل احترام ہوتی ہے، اس میں خاص اہمیت پائی جاتی ہے، خاص اللہ اسے اپنی طرف منسوب کرتا ہے اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے، اس کی عظمت کو بتانے کے لیے۔ تو ماہ مبارک رمضان کو جو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے، اپنا مہینہ کہا ہے، تو اس میں کوئی حکمت ہے اس کی، اس میں کوئی مصلحت ہے، اس کا کوئی سبب ہے، اس کا کوئی ریزن ہے، کیوں اللہ نے اس مہینے کو اپنی طرف منسوب کیا ہے؟ تاکہ اس مہینے میں اللہ تمہاری ضیافت کا اہتمام کرے، تاکہ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی برکت کو تمہارے شامل حال کرے، رحمت کو تمہارے شامل حال کرے، مغفرت کو تمہارے شامل حال کرے۔ یہ رحمتوں کا مہینہ ہے، یہ برکتوں کا مہینہ ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو دعوت دے رہا ہے، مہمان بنا رہا ہے۔ ہم سب آج سے مہمان ہیں اس پروردگار کے جس نے ہم کو اپنے دسترخوان پر طلب کیا ہے، اپنے دسترخوان پر بلایا ہے۔ وہ ہماری ضیافت روزے کے ذریعے سے کرنا چاہتا ہے، وہ مہمان نوازی روزے کے ذریعے سے کرنا چاہتا ہے۔ پروردگار عالم یہ اعلان کر رہا ہے، میرے بندو ہماری رحمت تمہارے شامل حال ہوگی، ہماری برکت تمہارے شامل حال ہوگی، ہماری مغفرت تمہارے شامل حال ہوگی۔ اس مہینے میں تم روزہ رکھو، روزے کو تمہارے اوپر فرض قرار دیا گیا، روزے کو تمہارے اوپر واجب قرار دیا گیا ہے، اسی طریقے سے جیسے تم سے پہلے والوں کے اوپر روزے کو فرض قرار دیا تھا۔ مالک اس روزے کو واجب کرنے کی حکمت کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے، اس کا ریزن کیا ہے، ہم تیرے بندے کیوں روزہ رکھے؟ پروردگار اس حکمت کی طرف اس آیت میں اشارہ کر رہا ہے، اس حکمت کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ اے روزے دارو، ہم نے روزے کو تمہارے اوپر واجب قرار دیا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو جائے، تم میں طہارت پیدا ہو جائے، تم صاحب تقوی بن جاؤ، تم متقی بن جاؤ۔ آپ پہچانے عزیزو، اللہ نے ہم کو جو حکم دیا ہے کہ تم ماہ رمضان میں بھوکے رہو، اذان صبح سے لے کر غروب آفتاب تک بھوکے رہو، پیاسے رہو، ان چیزوں سے دور رہو جو چیزیں روزے کو باطل کر دیتی ہیں۔ تو بھوکے رہنے کا مقصد کیا ہے؟ پیاسے رہنے کا مقصد کیا ہے؟ آخری روزے کا مقصد کیا ہے؟ بھوکا رہنا مقصد نہیں ہے، پیاسا رہنا مقصد نہیں ہے، بلکہ بھوکا رہنا یہ وسیلہ ہے، پیاسا رہنا یہ ذریعہ ہے، کس چیز کا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو جائے، تاکہ تم صاحب تقوی بن جاؤ۔ یعنی اگر روزہ رکھنے کے بعد وہ مقصد حاصل ہو رہا ہے جس کا نام ہے پاکیزگی نفس، جس کا نام ہے طہارت نفس، جس کا نام ہے تزکیہ نفس، جس کا نام ہے تقوی الہی، اس کے معنی یہ ہے کہ ہم روزے دار روزہ رکھ کر کامیاب ہو گئے۔ لیکن اگر روزہ رکھنے کے بعد دن بھر کی بھوک و پیاس کو برداشت کرنے کے بعد ہمارے وجود میں تقوی پیدا نہ ہوا، ہمارے وجود میں طہارت پیدا نہ ہوئی، ہماری فکر میں، ہمارے دل و دماغ میں پاکیزگی پیدا نہ ہوئی، اس کے معنی یہ ہے کہ ہم نے روزے سے فائدہ نہیں اٹھایا ہے، ہم نے ماہ رمضان سے فائدہ نہیں اٹھایا ہے۔
अजीजों, ये भूख जरिया है उस तकवा को हासिल करने का, ये प्यास जरिया है उस तकवा को हासिल करने का। भूखे रहो, प्यासे रहो, अपने उन चीजों से बचाओ जो रोजे को बातिल कर देती हैं, जो रोजे को चीजें तोड़ देती हैं, उनसे बताओ। मकसद क्या है? मकसद है लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। लिहाजा अजीजों, सिर्फ भूखा नहीं रहना, सिर्फ प्यासा नहीं रहना है, बल्कि इस भूख के जरिए से, इस प्यास के जरिए से उस तकवा को हासिल करना है जो असल रोजे का मकसद है, उस तहारत को हासिल करना है जो उस रोजे का मकसद है। क्या मानी? इसके मानी ये है कि अजीजों, सिर्फ भूख रोजे में काफी नहीं है, सिर्फ प्यासा रह जाना रोजे में ये काफी नहीं है, वरना भूख और प्यास को हमने बर्दाश्त किया मगर तहारत हमारे अंदर न पैदा हुई, तकवा हमारे अंदर न पैदा हुआ, तो इसके मानी ये है कि हमने रोजा नहीं रखा है बल्कि वादा रखा। हदीस है, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर रोजा रखने के बाद तुम्हारे नफ्स में पाकीज़गी नहीं पैदा होती, तकवा नहीं पैदा होता, ये रोजा नहीं है बल्कि ये फाका है। रोजे की रूह, रोजे का फलसफा, रोजे का मकसद क्या है? तकवा, तकवा पैदा हो जाए, तहारत पैदा हो। इसके मानी ये है कि जहां हम अपने को भूख से, प्यास से, अब भूखे रहते हैं, प्यासे रहते हैं, भूख को बर्दाश्त करते हैं, प्यास को बर्दाश्त करते हैं, वहीं हम अपने आज़ा और जवारिह को आमादा करें इस बात की तरफ ताकि हमारे पूरे वजूद में वो तहारत पैदा हो जाए जो रोजे के जरिए से परवरदिगार आलम पैदा करना चाहता, जो रोजे के जरिए से अल्लाह इंसान को इस महीने में अता करना चाहता है। कहते हैं कि एक बुजुर्ग इंसान, एक ज़ईफुल उम्र इंसान को देखा गया कि एक जगह कोने में, गोशे में बैठे हुए, माह रमजान था, खाना खा रहे, लोगों ने उन्हें एक गोशे में बैठे हुए देखा कि खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं। चंद जवान आगे बढ़े और उनके ऊपर तंज करते हुए कहा कि आप रोजे से नहीं है? उस पीरे मर्द ने, उस ज़ईफुल उम्र इंसान ने, उस बुजुर्ग इंसान ने कहा, क्यों नहीं, मैं रोजे से हूं, सिर्फ पानी पी रहा हूं, सिर्फ खाना खा रहा हूं, वरना मैं रोजे से। ये सुनना था कि वो जवान हंस पड़े, कहा वाकई आप रोजे से हैं, आप तो खाना खा रहे हैं, आप तो पानी पी रहे हैं। उस ज़ईफुल उम्र और उस बूढ़े आदमी ने जवाब दिया, कहा देखो, मैं रोजे से हूं, सिर्फ खाना खा रहा हूं, पानी पी रहा हूं, मगर मेरी आंखें रोजे से हैं, ये गलत मनाजिर को नहीं देखती, मेरी जबान रोजे से है, ये किसी की गीबत नहीं करती, ये किसी की बुराई नहीं करती, ये किसी पर तोहमत नहीं लगाती, मेरे कान रोजे से है, इसलिए कि मेरे कान किसी की बुराई नहीं सुनते, किसी की गीबत नहीं सुनते, ये आंखें रोजे से हैं, इसलिए कि हमारी निगाह दूसरों के माल के ऊपर नहीं है, मेरा आज़ा और जवारे रोजे से है, मगर चूंकि मेरे मेदे में एक बीमारी है, मैं बीमार हूं, मैं मरीज हूं, लिहाजा मजबूर हूं खाना खाने के ऊपर, पानी पीने के ऊपर, लिहाजा मैं अपने मेदे को तो रोजा नहीं रख पा रहा हूं, मगर इसके अलावा मेरे सारे आज़ा और जवारे रोजे से हैं। मेरी मजबूरी है खाना खाना क्योंकि बीमार हूं, मेरी मजबूरी है पानी पीना इसलिए कि बीमार हूं, लेकिन इसके अलावा मेरे सारे आज़ा और जवारे ये रोजे से हैं। उसके बाद उस ज़ईफुल उम्र इंसान ने इन जवानों से पूछा, क्या जवानों बताओ, क्या तुम रोजे से हो? इनमें से एक जवान ने सर झुका के कहा कि हम सिर्फ भूख और प्यास को बर्दाश्त कर रहे हैं। वाकई आपने जो मैसेज दिया है,
آپ نے جو پیغام دیا ہے، ہم تو جب اپنی زندگیوں کو دیکھتے ہیں، ہم جب اپنی حیات کا جائزہ لیتے ہیں، ہم اپنے روزوں کا جائزہ لیتے ہیں، تو ہم تو صرف بھوک کو برداشت کر رہے ہیں، پیاس کو برداشت کر رہے ہیں، ہم کہاں روزے سے ہیں؟ تو عزیزو، بھوک ذریعہ ہے اس طہارت کو پیدا کرنے کا، پیاس ذریعہ ہے اس پاکیزگی کو پیدا کرنے کا۔ دیکھیے ماہ مبارک کے رمضان میں جب ہم روزہ رہ رہے ہیں، ہم روزہ رکھ رہے ہیں، یہ تقویٰ اور طہارت ہم میں پیدا ہو رہا ہے یا نہیں پیدا؟ اسی طہارت کو پیدا کرنا ہے۔ اگر یہ طہارت اور تقویٰ پیدا ہو گیا روزے کے ذریعے سے، تو خدا اعلان کر رہا ہے لعلکم تتقون، تم اگر متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار بن جاؤ گے، تو روزے کا مقصد حاصل ہو گیا۔ بہت اہمیت ہے عزیزو اس ماہ مبارک رمضان کی۔ سرکار دو عالم ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الصائم فی عبادت ولو کان علی فراشہ ما لم یغتب مسلما۔ روزے دار یہ عبادت کی حالت میں ہے، روزے دار عبادت کے عالم میں ہے، چاہے وہ اپنے بستر ہی کے اوپر کیوں نہ ہو۔ اگر اپنے بستر کے اوپر وہ ہے، اس وقت بھی وہ عبادت کے عالم میں ہے۔ اگر وہ تھک کر سو گیا ہے تو وہ سو نہیں رہا ہے، بلکہ خدا کی عبادت کر رہا ہے، خدا کی بندگی کر رہا ہے۔ فرمایا کہ صائم روزہ رکھنے والا یہ عبادت کے عالم میں ہے جب تک وہ اپنے بستر پر ہے۔ کب تک؟ ما لم یغتب مسلما، جب تک وہ کسی مسلمان کی غیبت نہ کرے، جب تک وہ کسی مسلمان کی برائی نہ کرے، اس وقت تک وہ روزے دار عبادت کے عالم میں ہے، اس وقت تک وہ روزے دار بندگی کے عالم میں ہے، چاہے بستر کے اوپر آرام کر رہا ہو، چاہے گھر میں بیٹھا ہو، معلوم یغتب مسلمہ، جب تک کسی مسلمان کی غیبت نہ کرے۔ لیکن اگر کسی مسلمان کی اس نے غیبت کی، کسی مسلمان کی اس نے برائی کی، تب وہ عبادت کے عالم میں نہیں ہے، اس لیے کہ غیبت کے ذریعے سے اس نے اپنے روزے کو نقصان پہنچا دیا ہے۔ اور پروردگار عالم جو تقویٰ پیدا کرنا چاہتا ہے، جو طہارت پیدا کرنا چاہتا ہے، وہ طہارت حاصل نہیں ہو رہی ہے۔ کسی کی غیبت کر رہے ہیں روزہ رکھنے کے ساتھ، کسی کی برائی بیان کر رہے ہیں، اس کے معنی یہ ہے کہ روزے کا جو کام تھا، وہ کام جو ہے وہ روزہ ہمارے وجود میں نہیں کر سکا۔ ایک روایت ہے، انس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ سرکار رسالت مآب ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اعلان کیا، ایک دن ماہ رمضان کے علاوہ کوئی مہینہ تھا، اس میں نبی کریم نے اعلان کیا کہ آج تمام مدینے کے لوگ روزے سے رہیں اور اس وقت تک افطار نہ کریں جب تک آ کر مجھ سے اجازت نہ۔ لوگوں نے نبی کے حکم کی تعمیل کی، پورا شہر جو ہے وہ روزے سے ہے، تمام افراد روزے سے ہیں۔ افطار کا وقت آیا، اب ایک آدمی آ رہا ہے پیغمبر کے پاس، اللہ کے رسول مجھے اجازت دیجئے تو میں افطار کروں۔ نبی اجازت دے رہے ہیں، لوگ اجازت لے کے جا رہے ہیں اور جا کر افطار کر رہے ہیں، روزہ کھول رہے ہیں۔ ایک شخص آیا اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے گھر میں 2 جوان لڑکیاں ہیں، وہ بھی روزے سے تھیں آپ کے حکم کے مطابق، مگر وہ آپ کے پاس آنے میں شرم محسوس کر رہی ہیں، انہیں تکلف محسوس ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی، میں ان کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اجازت لینے کے لیے، آپ اجازت دے دیجئے تو وہ لوگ بھی افطار کر لیں۔ جیسے اس نے یہ کہا کہ آپ ان کے لیے اجازت دے دیجئے، نبی کریم نے اپنا رخ اس کی طرف سے موڑ لیا۔ اس نے پھر کہا یا رسول اللہ اجازت دے دیجئے ان 2 لڑکیوں کو کہ وہ روزہ کھول لے، نبی نے پھر اپنا رخ اس سے موڑ لیا۔ تیسری مرتبہ پھر اس نے اپنی بات کہی، نبی نے فرمایا کہ تم کن کے لیے روزے کی
इफ्तार की इजाजत लेने के लिए आए हो? कहा मेरे घर में 2 बच्चियां हैं, 2 लड़कियां हैं जो रोजे से थी और उन्हें आपके सामने आने में शर्म महसूस हो रही है, तकल्लुफ कर रही हैं। नबी ने फरमाया नहीं, वो रोजे से नहीं है। कैसे तुम कह रहे हो कि वो रोजे से है? किस बात की इजाजत लेने के लिए आए हो कि रोजा इफ्तार कर ले? वो रोजे से नहीं है। उन्होंने लोगों का गोश्त खाया। और जाओ तुम उनसे कहो कि जाकर तय करें, जाओ जाकर उनसे कहो कि तय करें। ये शख्स वापस आया और इसने अपने घर में दोनों से कहा कि तुम लोग रोजे से नहीं हो, नबी ने फरमाया है कि तुमने गोश्त खाया है, तुम लोग तय करो, मैं देखूं। अब जब उन दोनों ने तय किया तो देखा कि गोश्त के टुकड़े तय में गिर रहे हैं, तय के जरिए से बाहर आ रहे हैं। वो वापस आया, अल्लाह के नबी, हमने उनसे तय करने के लिए कहा, उन्होंने तय की, तो वो तो गोश्त के टुकड़े उनके पेट से निकल रहे थे। नबी ने फरमाया हाँ, उन्होंने गीबत की है, उन्होंने बुराई की है लोगों की, और इस गीबत के जरिए से दूसरों का गोया गोश्त खाया है। ये दूसरों के गोश्त को नोच रही थी, दूसरों के गोश्त को खा रही थी, लिहाजा इनके पेट में लोगों के गोश्त हैं। और अच्छा हुआ कि इन्होंने कय कर दी और कय के जरिए से ये गोश्त निकल गया, वरना अगर ये इनके शिकम में रह जाता, इनके पेट में रह जाता, तो इन्हें जहन्नम में जाना पड़ता। अजीजों, लिहाजा इस रोजे में हमको कमालात को हासिल करना है। इस भूख के जरिए से, इस प्यास के जरिए से हम में तकवा पैदा हो जाए, हम अपने नफ्स की इस्लाह करें, हम अपने नफ्स को तैयब व ताहिर करें। ये रोजे का मकसद है। हम इसकी बरकतों की तरफ मुतवज्जे रहें, हम माह रमजान के से इस्तिफादा करें, इसकी फजीलतों को निगाह में रखें और अपने को आरास्ता करें, अपने को बनाए, संवारें, इस्लाह नफ्स करें। माह मुबारक रमजान बेहतरीन मौका है इस्लाह नफ्स का, बेहतरीन मौका है तक़वा इलाही को पैदा करने का। और अजीजों, ये तक़वा उस वक्त कमाल की मंजिल पर पहुंच जाता है जब हम अल्लाह को अहले बैत अतहार का वास्ता दे देते, जब इमामुल मुत्तकीन की तालीमात की रोशनी में हम अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाते हैं। माह मुबारक रमजान है, माह मुबारक रमजान का आगाज हो रहा है। भूख और प्यास को इंसान अच्छी तरह से महसूस कर सकता है, लेकिन अजीजों, कैसी भूख थी और कैसी प्यास थी नबी के लाल की, कैसा भूखा था नबी का नवासा, कैसा प्यासा था फातिमा जहरा का वो लाल। लिखा है कि जब हुसैन हुसैन इब्न अली जहरा का लाल करबला के मैदान में इस तरह से प्यासा है, इस तरह से प्यास का गलबा है कि जब चौथे इमाम हजरत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन की कब्र बनाई, उस कब्र के ऊपर लिख दिया था, हाजा कब्रो, ये कब्र उस इंसान की है कि जिससे प्यासा ज़बा किया गया, ये कब्र उस इंसान की है जिसे प्यासा शहीद किया गया। और अजीजों, आठवें इमाम हजरत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इन कुंता बाकियन अला शैइन फक्किल हुसैन, अगर तुम्हें किसी चीज के ऊपर रोना आए तो तुम हुसैन के ऊपर आंसू बहाना। फ़इन्नहु ज़ुबिहा कमा युज़बहुल कब्श, इसलिए कि मेरे जद हुसैन को वैसे ज़बह किया गया जैसे गोश्तबंद कुर्बानी को ज़बह किया जाता है। यानी जब इमाम हुसैन को करबला में ज़बह किया गया तो आलम यह था कि जहरा के लाल को चारों तरफ से घेर लिया गया। कोई ईंट मार रहा है, कोई पत्थर मार रहा है, कोई खंजर मार रहा है, कोई तलवार की ज़रब लगा रहा है। और जब जहरा का लाल घोड़े पर संभल न सका, पुश्ते फरस से जमीन पर आया, तो इमाम फरमाते हैं, इस तरह से मेरे जद को ज़बह किया गया जैसे ज़माने जाहिलियत में गोश्तबंदे कुर्बानी को ज़बह किया जाता है। जहरा के लाल के लाश के टुकड़े टुकड़े जमीन करबला पर बिखरे हुए हैं। सयालमुल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इलाही बिहक़्क़ ज़हरा व अबीहा व बालिहा व बनीहा, परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद और आले मोहम्मद का हमारी इस अज़ा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद और आले मोहम्मद का
جتنے بھی لوگ تیرا ذکر سن رہے ہیں خدایا ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، جو بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفا عاجل و کامل عطا فرما۔ یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، اس بیماری کو دنیا سے جلد از جلد ختم کر دے۔ یا اللہ تبات عالیات کی حفاظت فرما۔ یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، اس ماہ مبارک رمضان میں عبادت کرنے کی، بندگی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ یا اللہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو ان کے آواز و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم